लोग हैं और बस ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जैसा कि आप तमाम दोस्तों को मालूम है कि आज मेरी 7वीं दफ़ा है कि मैं यहाँ अडयाला जेल आ रहा हूँ और अपने लीडर अपने कायद जनाब इमरान खान साहब से मुलाकात करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन आज भी जो है मुझे मिलने नहीं दिया गया। परसों जो वाक़या हुआ मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब की बहनों के साथ, वो इंतहाई काबिल मज़म्मत है। इस्लामी माशरे में इसकी मिसाल कहीं भी नहीं मिलती और हमारी मशरक़ी रिवायात हैं। हमें बचपन से ये सिखाया जाता है कि आपने जो है औरत ज़ात की इज़्ज़त करनी है, लेकिन बदकिस्मती से गैर सियासी औरतें जो सिर्फ़ और सिर्फ यहाँ अपने भाई से मिलने के लिए आती हैं, जिनको नाहक कैद किया गया है और उनको मिलने नहीं दिया जाता, उनकी तशवीश बजा है कि मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब को जो है आइसोलेशन में रखा गया है। उसे ना किसी पॉलिटिकल बंदे को, ना किसी वकील को और ना ही उसके फैमिली मेम्बरान को मिलने दिया जा रहा है। तो हमें ये ख़दशा है कि वो किस हालत में अंदर होंगे। तो मेरे ख़्याल में बहनों को, पॉलिटिकल हमारे जो मशरान हैं उनको, डॉक्टर्स को और वकीलों को मिलना चाहिए। मेरे साथ कोर्ट के आर्डर्स हैं, मुझे उसके बावजूद मिलने नहीं दिया जा रहा। फिर जो मिलने तो वैसे भी नहीं दिया गया उनकी बहनों को, लेकिन उनके साथ जो रवैया रखा गया, उनको सड़क पर गिराया गया, उनको ज़ख्मी किया गया। तो मेरे ख़्याल में जो जाली वज़ीर आला है, जिस तरीके से भी आई हैं पंजाब की, वो भी एक खातून है, उसको इस इक़दाम पर शर्म आनी चाहिए। बहैसियत औरत या बतौर औरत उसको दूसरी औरत की इज़्ज़त करनी चाहिए। ये ख़वातीन इमरान खान साहब की बहनें और उनकी अहलिया, ये गैर सियासी है। अगर उनके साथ इनकी हुकूमत में ये हो रहा है तो इक़्तिदार हमेशा नहीं रहता, कोई भी यहाँ पर ताहयात नहीं रहने वाला। ये हुकूमतें बदलती रहती हैं। अगर गैर सियासी औरतों के साथ ये सलूक हो रहा है तो फिर वो सियासी हैं। उनके साथ जो हैं फिर अगर किसी ने कुछ किया तो फिर औरत कार्ड मेरे ख्याल में नहीं खेलना चाहिए। इन्होंने तो चोरी भी नहीं की, इन्होंने पाकिस्तान का पैसा भी नहीं लूटा, इनकी बाहर जायदादें भी नहीं हैं, लेकिन उनकी है। फिर आइन और कानून के दायरे में रहकर अगर कोई भी दूसरी हुकूमत इन पर केसेस करती है या इनको गिरफ्तार करती है या इनके साथ जो है आइन और कानून के दायरे में जो सलूक करती हैं, तो मेरे ख्याल में फिर औरत कार्ड का हक किसी को हासिल नहीं होगा कि वो खेलें। पहली बात। दूसरी बात, मैं सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव हूँ। जिस तरह आप सबको मैंने बार बार बताया है कि जो भी आईनी और कानूनी रास्ते थे वो तमाम मैंने अपनाए। मैंने सबसे पहले वफाकी हुकूमत, फिर सूबाई हुकूमत, इनको लेटर्स लिखे कि मेरी मुलाकात होने दी जाए, उन्होंने नहीं करने दी। फिर मैंने हाई कोर्ट में पिटीशन की, मुझे 3 जजेस ने आर्डर्स दिए कि आप मिले अपने लीडर अपने कायद जनाब इमरान खान साहब से। लेकिन यहाँ पर जो है उस दिन उस 3 जजेस के आर्डर को रद्दी की टोकरी में फेंका गया और मुझे मिलने नहीं दिया गया। उसके बाद जो है मैंने चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट, उसको ख़त लिखा, उसका कोई जवाब नहीं आया। मैंने 3 दफ़ा सुप्रीम कोर्ट के जज ऑनरेबल यहया अफरीदी साहब को 3 दफ़ा कॉल की, कोई कॉल का जवाब नहीं दिया गया। उसके बाद मैं हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस उससे मिलने गया, 1.5 घंटा मुझ पर वहाँ पर इंतज़ार करवाया गया, लेकिन उसके बावजूद मुझसे मुलाकात नहीं हुई। तो जिस तरह परसों मैंने कुछ सवाल किए थे, आज तमाम मीडिया के हमारे जितने भी सहाफ़ी बरादरी है उनसे एक सवाल करता हूँ। आज आप सब ने इस सवाल का जवाब मुझे देना है और मैं आप सबको इंशाअल्लाह ताला आज जो है देखूँगा कि तमाम आईनी और जमहूरी रास्ते मैंने अपनाए हैं और मुझे मिलने नहीं दिया जा रहा। तो मेरा सवाल ये है कि इसके बाद मुझे क्या करना चाहिए, इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्या करना चाहिए,
اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے کارکن کو ان کی لیڈرشپ کو کون سا راستہ اختیار کرنا چاہیے تاکہ ہمیں ملنے دیا جائے. میرے ساتھ ہر بار میں جہاں آتا ہوں کچھ بولتا ہوں یہ کوئی نہ کوئی جو ہے مجھ پر ایف آئی آر درج کر دیتے ہیں. پہلے جو ہے ایف آئی اے کی طرف سے ایف آئی آر درج ہوئی, پھر جو ہے اس سے پہلے پریس کانفرنسز ہوئی, مجھ پر گٹھیا اور بیہودہ الزامات لگے. میں چیف ایگزیکٹو ہوں صوبے کا اور میرا پاسپورٹ انہوں نے بلیک لسٹ میں ڈال دیا. مطلب میں پاکستان سے باہر نہیں جا سکتا. او بے گوڑو, پاکستان سے باہر وہ لوگ جاتے ہیں جنہوں نے قوم کا پیسہ لوٹا ہو, جنہوں نے پاکستان میں آئین اور قانون کو پامال کیا ہو. میں تمام تر اقدامات آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر رہا ہوں, تو مجھے کس چیز کا خوف ہے؟ میں نے نہ پاکستان کو چھوڑنا ہے, زندہ رہ کر بھی ادھر رہنا ہے اور مر کے بھی ادھر دفن ہونا ہے. پاکستان میرا ہے اور یہ انشاءاللہ تعالی میرا جینا مرنا پاکستان میں ہے. لیکن ان کی نیت اور ان کی جو اقدامات ہیں ایک فیڈریٹنگ یونٹ کے خلاف, وہ میں آپ سب کو بتا رہا ہوں کہ ان کا یہ رویہ ہے, تو پھر ہمیں بتایا جائے کہ ہمیں آگے کیا کرنا ہے. شکریہ. سی ایم صاحب, آپ نے جو ہے وہ کل ایک بڑا دعویٰ کیا جس کو سوشل میڈیا پہ ہر کوئی اپنے انداز سے لے رہے ہیں. ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ اس کی وضاحت کر دیں. مجھے یہ تھا کہ کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے, تو کیا بڑا ہو سکتا ہے؟ کیا وفاق کے خلاف دوبارہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنی تحریک یا مارچ شروع کرے گی, یا اس سے بھی کچھ بڑا ہو سکتا ہے؟ کیا لوگ یہاں تک بھی کہہ رہے ہیں کہ فیڈریشن سے ہو سکتا ہے خیبر پختونخوا علیحدگی کا جو اعلان کر دیں؟ تو آپ خود وضاحت کر دیں تاکہ وہ کنفیوژن ختم ہو. دیکھیں, نہیں, دوسری بات, وقت آنے پر تو سب کو پتہ لگے گا, لیکن انہوں نے جو کسی کے کہنے پر جو سوال کیا ہے وہ خطرناک ہے. پاکستان میرا ہے, پاکستان میرا ہے, میں پاکستانی ہوں, تو پاکستان سے علیحدگی کا جو سوچے گا وہ غدار ہوگا. ہم نے پاکستان میں رہ کر ان چوروں لٹیروں کو پاکستان سے بھگانا ہے, یا پاکستان میں آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر ان کو سزا دلوانی ہے. پاکستان جو ہے وہ رہے گا سدا انشاءاللہ. وفاق کی طرف کوئی ہے مطلب دوبارہ جس طریقے سے؟ دیکھیں, وہ تو میں نے آپ لوگوں کو بول دیا ہے کہ مجھے بتایا جائے, میری صحافی برادری مجھے بتائے آج تمام ٹاک شوز میں, میڈیا پر, پوڈ کاسٹ میں, ویلاگز میں, کہ اس سے آگے مجھے کیا کرنا چاہیے. یوم سیاہ کے حوالے سے کیا پلان ہے, اور یہی بتا دیں کہ جو کل الیکشن کمیشن میں آپ کو طلب کیا گیا اس حوالے سے کیا کیا؟ اچھا, یہ جو یوم سیاہ ہے وہ تمام دنیا کو پتہ ہے کہ اس دن 26 نومبر کو جو گولیاں چلی وہ نہت پرامن مظاہرین پر, جن کے پاس پاکستان کا شناختی کارڈ تھا, ان پر چلی ہیں. تو وہ تو یوم سیاہ ہے ہی, اور یہ جو ہیں عمر بھر یاد رکھا جائے گا. صرف 26 نومبر نہیں, 9 مئی بھی جو ہے یاد رکھا جائے گا. مریدکے میں جو ہوا وہ بھی یاد رکھا جائے گا. اور کیونکہ جامعہ حفصہ کو ابھی جو ہے ابھی بھی لوگ یاد کر رہے ہیں, قبائلی اضلاع میں جو ہوا ان کو ابھی بھی لوگ یاد کر رہے ہیں. تو یہ کسی سے بھولے گا نہیں. کشمیر میں جو ہو رہا ہے, گلگت بلتستان میں جو ہو رہا ہے, بلوچستان میں جو ہو رہا ہے, یہ ہمیشہ یاد رہے گا. تو اس وجہ سے جو ہے ہم کہتے ہیں کہ یہ بند کمروں میں جو لوگ بیٹھ کر غلط پالیسیاں بناتے ہیں اور پھر بند کمروں سے ہی امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو یہ ہمیشہ ملک کو قوم کو نقصان دیتے ہیں. اچھا, کل جو میرے بیان کو غلط رنگ دیا گیا, سیاق و سباق سے ہٹ کر دیا, وہ تمام میڈیا پر شائع کیا گیا, وہاں پر جو ہے میری اگر پوری تقریر آپ سنیں تو میں نے کہا کہ جس دن سے الیکشن اناؤنس ہوا ہے آج تک میں نے کسی ایڈمنسٹریشن کو یا پولیس کو کال نہیں کی کہ آپ لوگوں نے جو ہے فلانے کو سپورٹ کرنا ہے یا فلانے کے اگینسٹ جانا ہے. لیکن میں نے کل ہدایات دی ہیں. میں نے وہاں کہا ہے کہ آپ لوگوں نے دھاندلی کو روکنا ہے. مینڈیٹ پر ڈاکہ غیر آئینی کام ہے, اور جو غیر آئینی کام کرتا ہے اس پر آئین سے بغاوت کا پرچہ ہوتا ہے آرٹیکل 6 کے تحت, اور آرٹیکل 6 میں جو سزائیں ہیں ان کی بات میں کر رہا تھا, لیکن اس کو جو ہے غلط رنگ دیا گیا. ہم جو ہیں وہ آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر اگر اپنے لیے اپنے حق مانگ رہے ہیں تو ہم جو ہیں وہ ایسا کام نہیں کریں گے جو آئین اور قانون کے دائرے سے باہر ہو. ون بائی ون یار اس کو کوشچن کرنے دے, ون بائی ون سر. کنٹینیو بولیں. جی میں دیتا. لاہور میں الیکشن ہو رہا ہے, اس کی طرف الیکشن کمیشن کو کچھ یاد نہیں ہے.
ये आप ही का बंदा है। देखिए जी, आप मैं तो ये कह रहा हूँ कि मजबूत इदारे जो हैं वो मजबूत रियासत की अलामत होती है और हमें ज़रूरत है मजबूत इदारों की। वहाँ पर जो हो रहा है वो तमाम लोग देख रहे हैं, लेकिन बदकिस्मती से कोई रिपोर्ट नहीं कर रहा। वहाँ पर जो है लोगों को, जिस तरह हमारे अहमद हज़र साहब की ट्वीट आई है कि लोगों को जो है अपने हुजरों पर बुलाया जा रहा है और उनको डायरेक्शन दी जा रही है कि ऐसा ऐसा करना है। लेकिन मैंने कल के बयान में कहा है कि धांधली नहीं होनी चाहिए। मैंने ये नहीं कहा कि उमर अयूब साहब की जो एहलिया है उसका शहर नाज उमर अयूब नाम है और उसका इंतखाबी निशान जो है वो केतली है। आपने केतली को वोट देना है, किसी और को वोट नहीं देना। मैंने ये नहीं कहा। मैंने कहा कि धांधली नहीं होनी चाहिए, लेकिन उन्होंने जो है वो चीज़ मेरे गले डाल दी है। वन बाय वन। जमहूरियत में बैठने का हाल होता पाकिस्तान में कोई ऐसा बंदा ये हो गया जी, ये हो गया। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि आपकी ये इंतशार वाली बात की मैं शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ और इस पर जो है मैं खफा हुआ हूँ, पहली बात। दूसरी बात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जितने भी एहतजाज किए कभी एक गमला भी नहीं तोड़ा। हमारे लीडर जनाब इमरान खान साहब ने ऐसी तरबियत की है कि हम जितने भी एहतजाज करते हैं वो आइन और कानून के दायरे में रहकर पुरअमन मुज़ाहमत करते हैं। किसी किस्म का कोई नुकसान किसी को नहीं पहुंचाते, पहली बात। दूसरी बात, आप कह रहे हैं कि मैं वफाक के साथ बैठ जाऊं। सबसे पहले बात यह है कि कोई भी बंदा जिसके साथ आप बैठना चाहते हैं, पाकिस्तान में वो बंदा हमें बताएं जिसके पास इख्तियार है। ऐसा कोई बंदा होगा जिसके साथ आप यार मैं तो जमहूरी बंदा हूँ। मैं कौमी असम्बली गया, मैं सूबाई असम्बली गया, मैं चीफ जस्टिस के पास गया, मैं सुप्रीम कोर्ट गया, मैं हाई कोर्ट गया, मैं प्राइम मिनिस्टर के पास गया। इसके बावजूद अगर इख्तियार आप लोग समझते हैं कि किसी और के साथ है तो ये तो मैंने आप लोगों को आज दे दिया। आप मुझे आपको बता दें कि इसके साथ इख्तियार है।